The Storytime Historian. रात की रोशनी मद्धम पड़ी हुई थी और अर्तुगरुल के दिल में एक नई आग जल रही थी, एक ऐसी आग जो सिर्फ तलवार की नहीं बल्कि हिकमत और सब्र की भी मांग करती थी। पिछली लड़ाई ने दुश्मन का एक चेहरा बेनकाब किया था, मगर वो साए अभी भी कहीं छुपे हुए थे। अर्तुगरुल जानता था कि अगला कदम जज्बात में लेने से ज्यादा सोच विचार मांगता है। अगले दिन वो सब सरदारों को बुलाने के लिए गया। खैमे के सामने सब इकट्ठे हुए। वामसी हल्के से मुस्कुरा रहा था, मगर उसकी आंखों में चमक थी। तोरगुत खामोश मगर खबरदार, और बुजुर्ग अपने कबलोहे के साथ सोच में डूबे हुए। अर्तुगरुल ने नर्म मगर पुरअसर लहजे में कहा, हमने एक चेहरा देखा है, मगर ये चेहरा हमारी दुश्मनी का सबब नहीं बल्कि एक इशारा है। जो हमारे पीछे है वो सिर्फ ताकत नहीं, वो फरेब और पैसा है। हम अपनी जानों के बदले जल्दी फैसला नहीं करेंगे। कई सरदार नाराज हुए, कुछ कहते रहे कि सजा फौरी होनी चाहिए, मगर अर्तुगरुल ने ठंडे जहन से मंसूबा बताया। पहला काम, हम अपने अंदरूनी राब्तों को मजबूत करेंगे। हर खेमे में निगहबान बढ़ाएं, अनाज की तकसीम का रिकॉर्ड रखा जाए और जो बैरूनी ताजिर हमारे पास आए उन्हें अलग चेक किया जाए। दूसरा, मैं चंद लोग लेकर शहर जाऊंगा, पड़ोसी कबाइल से राब्ते करके देखूंगा कि कहीं किसी के पास ऐसा पैसा नहीं जा रहा। रात को अर्तुगरुल ने छोटे एकचर के साथ एक छापा मंसूबा बनाया। उसने गिंदोज और चंद वफादार नौजवानों को खुफिया काम दिए कि वो बाजार में कुछ ताजिर की हरकत देखें। बाजार में एक ताजिर अक्सर रात को आकर कबीले के अनाज के लिए मुज़ाकरात करता, इसको नाकाबिले एतमाद समझा जा रहा था। गिंदोज ने इसका पीछा किया और देखा कि वो ताजिर एक कदीम तर्ज के निशान के साथ किसी बंद खाने में शेर मुंतकिल कर रहा है। उसने चुपके से वापस आकर रिपोर्ट किया। इसी दौरान अर्तुगरुल ने पड़ोसी कबीलों के सरदारों को खत लिखकर अपनी पनाह के एवज इत्तेहाद की पेशकश भेजी। कुछ ने फौरन मुस्बत जवाब दिया, क्योंकि वो भी दुश्मन की बढ़ती हुई ताकत से खौफजदा थे, मगर कुछ ने अपनी शर्तें रखी। इसका मतलब था कि मुज़ाकरात का मैदान भी खुला हुआ था। अर्तुगरुल ने समझ लिया कि जंग सिर्फ तलवारों से नहीं, सिफारतकारी से भी जीती जाएगी। चंद रोज बाद गिंदोज ने वो छुपा हुआ खाने खोला और अंदर से मिली वो बोरियां जो कबीले के अनाज के बराबर थीं, मगर उनके साथ एक छोटा सा संदूक भी मिला जिसमें गैर मुल्की सकुई और सलीबी निशान की महक थी। ये सबूत था कि बैरून मुल्क की कुव्वतें अंदरूनी साजिश में शामिल हैं। अर्तुगरुल ने फौरन इस राज को कुछ ही सरदारों को दिखाया ताकि वो गुस्से में अंदाजा न करें और दुश्मन का फायदा ना हो। उन्होंने फैसला किया कि सबसे पहले हमें अवाम का दिल मजबूत करना होगा। अगर वो खौफ में आकर एक दूसरे पर शक करें तो दुश्मन जीत जाएगा। चंद रोज बाद गिंदोज ने वो छुपा हुआ खाने खोला और अंदर से मिली वो बोरियां जो कबीले के अनाज के बराबर थीं, मगर उनके साथ एक छोटा सा संदूक भी मिला जिसमें गैर मुल्की सकी और सलीबी निशान की महक। ये सबूत था कि बैरून मुल्क की कुव्वतें अंदरूनी साजिश में शामिल हैं। अर्तुगरुल ने फौरन इस राज को कुछ ही सरदारों को दिखाया ताकि वो गुस्से में अंदाजा न करें और दुश्मन का फायदा ना हो। उन्होंने फैसला किया कि सबसे पहले हमें अवाम का दिल मजबूत करना होगा। अगर वो खौफ में आकर एक दूसरे पर शक करें तो दुश्मन जीत जाएगा। कबीले की मजलिस में अर्तुगरुल ने अवाम से मुखातिब होकर कहा, मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, कुछ लोग हमारे दरमियान भाग चुके हैं, कुछ ने पैसे की लालच में हमारी कमजोरी का फायदा उठाया, मगर ये हमारा वक्त शिकस्त नहीं, ये वक्त साबित कदमी है। जो भी सच्चा है वो खड़ा हो। ये लोगों की आंखों में आंसू आए, कुछ ने आवाजें लगाईं और कबीले में एक नए अहद की हुआ चलने लगी। इसी वक्त दुश्मन ने अपनी कोशिशें तेज कर दी। एक रात कबीले के किनारे से एक जहर भरा पैगाम आया। एक मुर्दा घोड़े के सर के पास एक अलामत छोड़ी गई थी, एक धमकी के तौर पर। अर्तुगरुल ने इसे अपनी आवाम के सामने रखा और कहा, ये धमकियां हमें खौफजदा नहीं कर सकती। हमारी ताकत हमारे इत्तेहाद में है। लेकिन अंदर ही अंदर वो जानता था कि ये महज धमकी नहीं बल्कि ऐलान जंग की नवीद भी थी। दुश्मन बढ़ रहा था और उसकी मदद अंदर से हो रही थी। अर्तुगरुल ने फैसला किया कि वो दुश्मन के आहनी जाल का मरकज ढूंढेगा। वो मरकज वो बंदोबस्त था जहां से पैसे और हथियार आ रहे थे। उसने दोगान और चंद भेस बदल कर जासूस भेजे जो शहर के पुरस्रार घरों का मुआयना करे। वहां उन्हें एक छोटा सा महफिल नुमा घर मिला जहां अजनबी तुज्जार और मकामी गद्दार मिलकर मंसूबे बनाते। एक ने नाम लिया कासिम, जो खुद कबीले में एक मुखलिस इंसान के तौर पर जाना जाता था, मगर वो असल में दुश्मन का राब्ता था। ये दरियाफ्त कबीले के दिलों में एक और तूफान ला गई। कासिम का चेहरा वही था जिसे सब इज्जत देते थे। अर्तुगरुल ने इसे फौरन गिरफ्तार करने का हुक्म देने की बजावरी एक मुख्तलिफ रास्ता अपनाया।
اس نے قاسم کے قریب والوں کو چھانٹنا شروع کیا، اس کی حرکات کا ریکارڈ رکھا اور ایک موقع کا انتظار کیا جب وہ خود اپنی غلطی کا اعتراف کرے۔ مگر قاسم ہوشیار تھا، اس نے ارطغرل کی چالوں کو بھانپ لیا اور ایک رات لامتوقع طور پر قبیلے کے قریب ایک چھوٹی سی آگ بھڑکانے کی کوشش کی تاکہ قابو باختہ ماحول میں خود کو مخلص ثابت کرے۔ اس منصوبے کو ارطغرل کے ہاتھوں ناکام کر دیا گیا اور قاسم کے کچھ ساتھی پکڑے گئے۔ قید میں جب قاسم سے پوچھا گیا تو اس نے ابتدا میں انکار کیا، پھر دھڑے دار سرکاری دباؤ اور پیسوں کے حوالے سے اعتراف شروع کر دیا۔ اس کا کہنا تھا، میں نے اپنی فیملی کے لیے کیا، میں نے سوچا کہ اگر میں محفوظ رہوں تو میری اولاد بچ جائے گی۔ ارطغرل نے خاموشی سے کہا، واقف ہو گیا کہ خوف انسان کو کیا کر دیتا ہے، مگر تم نے ہمیں فروخت کیا، اب تمہیں اپنا انجام دیکھنا ہوگا۔ قاسم کی سزا قبیلے کی روایات کے مطابق مقرر کی گئی، مگر ارطغرل نے ایک قدم بڑھایا۔ اس نے قاسم کو کہا کہ اگر وہ سچے دل سے اس کی تلافی چاہتا ہے تو وہ قبیلے کی خدمت کرے، اپنی غلطی کی تلافی میں زخمیوں کی دیکھ بھال کرے اور اپنی زندگی قبیلے کی حفاظت میں صرف کرے۔ قاسم کی آنکھوں میں پچھتاوا تھا، وہ روتا رہا اور کہا کہ وہ اپنی جان دے دے مگر اس کی کوتاہی مٹ نہ سکتی۔ ارطغرل نے کہا، توبہ کا دروازہ کھلا ہے مگر عمل ثابت کرے گا۔ اسی دوران ارطغرل کی سفارتی کوششیں رنگ لائیں، کچھ پڑوسی قبائل نے وعدہ کیا کہ اگر ضرورت ہوئی تو وہ فوجی مدد دیں گے اور تجارت کے راستے کھولنے میں تعاون کریں گے۔ یہ اتحاد دشمن کے لیے ایک بڑا جھٹکا تھا، مگر دشمن ایک آخری حربہ بچا کر رکھتا تھا، ایک بڑے پیمانے کا حملہ جس میں وہ قبیلے کے کئی خیموں کو جلا کر راکھ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، اور اس کے لیے انہوں نے اندرونی غداروں کو حتمی اشارے دیے تھے۔ رات جب وہ حملہ منظور کیا گیا تب ارطغرل نے اپنی پوری منصوبہ بندی کا آغاز کر دیا۔ اس نے خیموں کے بچاؤ کے لیے آگ بجھانے کے نئے طریقے سیکھے، خیموں کو ایک دوسرے سے فاصلے پر منتقل کیا اور خواتین و بچوں کے لیے خفیہ محفوظ راستے تیار کیے۔ جوانوں نے لڑنے کی تربیت دوبارہ کی، نئی چالوں اور گیتوں کا طریقہ سیکھا۔ اس کے ساتھ ارطغرل نے دشمن کو الٹا پھانسنے کے لیے ایک جال بچھایا۔ وہ چاہتے تھے کہ دشمن خود وہی راہ اختیار کرے جس پر اندر کے غدار انہیں کھینچ رہے تھے۔ آخر وہ شام آن پہنچی جب دشمن نے حملہ کیا، مگر ارطغرل نے پہلے سے تیار شدہ پلان کے مطابق انہیں گھیر لیا۔ گھاٹوں پر چڑھتی آگ ابرازیاں اور گھوڑوں کی ٹاپ نے دشمن کو حیران کر دیا۔ بامسی نے اپنی قوت سے دشمن کے چند بڑے سپہ سالاروں کو زمین پر گرا دیا۔ تورغوت نے تیر اندازی سے دشمن کے گھوڑوں کو نشانہ بنایا اور ارطغرل نے دشمن کے سردار کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ جنگ ختم ہونے کے بعد ارطغرل نے اعلان کیا، یہ فتح ہماری نہیں، یہ ہماری ایکتا اور حکمت کی شہادت ہے۔ مگر ارطغرل جانتا تھا کہ یہ عارضی امن ہے۔ اس نے قبیلے کے بزرگوں اور نئی اتحاد کے سرداروں کو ایک محفل میں بلایا اور کہا، آج ہم نے محض ایک جنگ جیتی ہے، ہمارے سامنے مستقل امن اور ترقی کے لیے بہت کام ہے۔ تعلیم، تجارت اور انصاف کے نظام کی بحالی ضروری ہے۔ دشمن صرف تلوار سے نہیں، وہ ذہنوں میں بھی داخل ہونا چاہتا ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کو علم دینا ہوگا تاکہ وہ مستقبل میں ایسا نہ ہونے دیں۔ لوگوں نے تالیاں بجائیں، آنکھوں میں امید کی کرن دمکتی ہوئی دکھائی دی، مگر رابی کی آواز نے خاموشی میں گونجتے ہوئے کہا، ارطغرل نے آج ایک بڑا طوفان ٹالا، مگر جو سچائی سامنے آئی وہ ایک نئی جنگ کا آغاز بھی تھی۔ اب دنیا کی طاقتیں اور داخلی سازشیں ایک ساتھ کھڑی تھی۔ کیا کا قبیلہ اپنے نئے عہد کو برقرار رکھ پائے گا؟ اگلی قسط میں وہ راز کھلے گا جو ارطغرل کے دل کے قریب ہے، ایک ایسا راز جو اس کے ایمان اور قیادت دونوں کو پرکھے گا۔ يا أمتنا شد الحيل